अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए। शुक्रिया। मेरे शौहर एक बहुत अच्छे और पेशे के लिहाज से काबिल डॉक्टर हैं। उन्होंने अपने अब्बू की बात मानते हुए अपनी ज़मीनों पर ही बड़ा सा अस्पताल और लेबॉर्ट्री बना ली थी और आसपास के गांव, कस्बों और देहातों के लोगों की खिदमत करते थे। हमारे 3 निहायत खूबसूरत, सेहतमंद और लायक बेटे थे। मुझे एक बेटी का जुनून की हद तक शौक था। बाज़ारों से मिलने वाले रंग बिरंगे फ्रॉक गुड़िया देखती तो सोचती बेटी होती तो इसको संवारती। गांव के लोग बहुत इज्जत और मोहब्बत से पेश आते थे, अपने खेतों की सौगातें भेजते ना थकते। इन दिनों मैं चौथी बार माँ बनने जा रही थी। सब कुछ ठीक जा रहा था। तबीयत की खराबी की वजह से कभी मुझे कोई चीज़ से कराहत महसूस होती और कभी कोई चीज़ खाने का बहुत दिल करता। कभी सब्ज़ी, चिकन कढ़ाई, चपली कबाब या चटनी, जो दिल चाहता वही चीज़ लड़का बना देता। मैं बहुत खुश और थोड़ी हैरान होकर इसको कहती कि अरे भाई, मैंने तो तुम्हें बनाने को ये नहीं कहा था, लेकिन मेरा ये दिल बहुत चाह रहा था। अच्छा हुआ तुमने ये बना दिया। कई बार ऐसा भी होता कि जब मुझे किसी ऐसी चीज़ की तलब होती जो घर में मौजूद ना होती, तो कोई ना कोई मरीज़ या कोई जानने वाला दरवाज़ा बजाकर दे जाता। मैं सोचती कि ये आने वाला बच्चा बहुत दर्जों वाला है। एक रोज़ मेरे शौहर बहुत ज़बरदस्त लाल सेब और दूसरे फल लाए। मेरा दिल चाहा कि इसकी जगह कहीं से आम आ जाते। इस ख्याल पे मुझे हंसी आ गई कि ये अक्टूबर का आखिरी हफ्ता है और मुझे आम खाने की ख्वाहिश। थोड़ी देर बाद मैं जब किचन में आई तो वहाँ मुलाजिम लड़के ने कहा कि बीबी जी, डॉक्टर साहब का एक बूढ़ा मरीज बंगले पर आम दे गया है, मैंने धोकर फ्रिज में रख दिए हैं। मैं हैरान रह गई। मैंने कहा, इस मौसम में? इसने जवाब नहीं दिया। जब मैंने फ्रिज में देखा तो तरोताज़ा आम पड़े थे। मैं कुछ खौफजदा हो गई। मैंने शौहर को बताया तो शौहर ने कहा, तुम वहमी हो गई हो, सिंध के इलाके गर्म हैं, वहीं से किसी के पास से आए होंगे। तुम अल्लाह का शुक्र अदा करो और खाओ। कुछ अरसे बाद हमारे घर निहायत खूबसूरत बेटी ने जन्म लिया। बड़ी बड़ी काली आंखें, बेहद सफ़ेद रंग, जैसे अल्लाह ताला ने फुर्सत में बनाई हो। लोगों ने तोहफों के ढेर लगा दिए। एक दिन मैं बच्ची को फीडर पिलाकर कपड़े में लपेट कर सुलाकर बाहर आ गई। थोड़ी देर बाद जब अंदर गई तो वहाँ पर फूलों से सजी सुर्ख सब सजावट की बड़ी सी टोकरी पड़ी थी। जब मैंने वो करीब जाकर देखी तो मेरी आंखें खुली की खुली रह गईं। बहुत खूबसूरत छोटे छोटे फ्रॉक जिन पे बेहद खूबसूरत कढ़ाई और गुल बूटे बने हुए थे। बच्ची के पाँव के लिए चांदी की पायल और इसके हाथों के लिए छोटे छोटे से घुंघरू लगे हुए कड़े, इसके साथ जंजीर लगी सोने की अंगूठी, नरम गरम से कंबल और ऐसी मिठाई के डब्बे जो मैंने जिंदगी में ना खाई हो। मैंने जल्दी से मुलाजिम को आवाज़ दी। मैंने कहा, ये सब कौन लाया है? इसने कहा, वही आम लाने वाला बाबा। इसके साथ एक औरत थी, इसने निकाब पहना हुआ था। औरत ने कहा, बीबी जी मुझे पहचानती हैं, मैं खुद अंदर जाकर इनको दे आऊँगी और बच्ची की मुबारकबाद भी दे आऊँगी। तो क्या वो आपसे मिली नहीं? मैं बहुत हैरान खड़ी थी। मैंने कहा, अच्छा, तुम मुझे चाय बना कर दो। मैं काफ़ी देर तक इन चीज़ों को देखती रही। जब मैं बच्ची को कपड़ा डालकर ढांपने की तैयारी कर रही थी तो मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे करीब कोई खड़ा हो। मुझे बार बार ये एहसास हो रहा था। ये बात मैंने अपने शौहर को बताई, लेकिन उन्होंने तवज्जो नहीं दी। एक रात मैं बच्ची की रोने की आवाज़ से उठी। मैंने देखा कि इसके झूले के पास एक औरत खुले बालों में और स्याह कपड़ों में बच्ची पर झुकी इसे थपथपा रही थी। बच्ची हाथ का लम्स पाकर खामोश हो गई है। खौफ के मारे मेरी आवाज़ बंद हो गई। न मैं हरकत कर सकती थी, न मैं शौहर को उठा सकती थी। जैसे ही इस औरत ने ज़ीरो बल्ब की रोशनी में सर उठाया तो मेरी जान निकल गई। वो इंसानी शक्ल हरगिज़ नहीं लग रही थी। वो साया मुझे जागता देखकर पलक झपकते ही गायब हो गया। मैंने फौरन बच्ची को उठाया और अपने साथ लिटा लिया।
صبح جب میں نے شوہر کو بتایا تو وہ ہنس پڑے. انہوں نے کہا کہ تمہارے اعصاب کمزور ہو گئے ہیں. اکثر عورتوں کے ساتھ یہ مسئلہ ہوتا ہے. تم چکن سوپ پھل وغیرہ زیادہ کھاؤ, نارمل ہو جاؤ گی اور تمہارے سارے وہم بھی ختم ہو جائیں گے. ہمارے چوکیدار کو اچانک گاؤں جانا پڑا تو وہ 2-3 دن کے لیے اپنی 10 سال کی بیٹی کو میرے پاس چھوٹے موٹے کاموں کے لیے چھوڑ گیا. وہ 10 سال کی بچی میری بچی کو بہلاتی رہتی. اس کو میں نے اپنے ہی بیڈ روم میں پلنگ کے ساتھ نیچے قالین پر لٹا دیا. اگلے دن آدھی رات کو وہ اٹھ بیٹھی. اس نے کہا, بی بی جی کسی کا پاؤں میرے پاؤں پر پڑا. میں جاگ گئی تو دیکھا ایک عورت تھی اور اس کے بال کھلے ہوئے اور کالے کپڑے تھے. اس نے دونوں پاؤں سے کھینچ کر مجھے کونے میں ڈال دیا اور خود بچی کے پلنگ پر جھک گئی. مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے. وہ رونے لگی. میں نے اس کو آیت الکرسی اور چاروں کل پڑھ کر پھونکے اور اس کو بہلایا. تب وہ دوبارہ سوئی. دوسری رات وہ ڈر کے مارے اٹھ گئی, چیخنے چلانے لگی اور رونے لگی. بولی کہ منی کی پلنگ کے پاس وہ کل والی عورت پھر کھڑی اسے تھپ تھپا رہی تھی. میری آنکھ کھلی تو اس نے مجھے تھپڑ بھی مارا. میرے شوہر بھی اٹھ گئے تھے. وہ غصے کے مارے دوسرے کمرے میں چلے گئے کہ سارا دن میں مریضوں کے ساتھ مغز ماری اور رات کو جنوں بھوتوں کے قصے. تم کم تھی جو یہ بھی اب آ گئی ہے. تم دونوں ہی وہمی ہو. ایسے ہی چھوٹے چھوٹے واقعات ہوتے رہے اور میری بچی 2 سال کی ہو گئی تھی. جمعے کا دن تھا. اب میں نے ایک 12-13 سال کے لڑکے کو رکھا ہوا تھا جو کہ صفائی کرتا, گیٹ کھولتا اور بند کرتا تھا. میں نماز کے وضو کے لیے باتھ روم گئی اور بچی کو اس لڑکے کے حوالے کر دیا کہ منی کا دھیان رکھنا. میں وضو کرنے کی تیاری کر رہی تھی کہ باتھ روم کی کھڑکی سے مجھے بالکل واضح اور غصے بھری کسی شخص کی تیز آواز آئی کہ وضو بعد میں کرنا, جاؤ اپنی بیٹی کو جا کے بچاؤ. میں ادھر ادھر دیکھنے لگی. پھر وہ آواز دوبارہ آئی, تم نے سنا نہیں؟ بھاگو ورنہ وہ مار ڈالے گا تمہاری بیٹی کو. اب میں کپ کپا کر اور ننگے پاؤں صحن کی طرف بھاگی. وہاں کا منظر دیکھ کر میں چند سیکنڈ کے لیے ساکت رہ گئی. اس چھوٹے نے بچی کو لٹا کر اپنے پاؤں اس کے پیٹ پر رکھے ہوئے تھے. جب بچی مچلتی تو وہ اس پر تھپڑوں کی بارش کر دیتا. میں چیخی کہ یہ تم کیا کر رہے ہو؟ مجھے اچانک ہوش آ گیا. میں نے اس کو زوردار جھٹکا دیا اور وہ گر گیا. میں نے اپنی بچی کو گلے سے لگایا اور بار بار اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا. چھوٹے نے جیسے ہی اٹھنا چاہا تو وہ دوبارہ جا گرا. اب جیسے اٹھنے کی کوشش کرتا تو کوئی اسے پٹک دیتا. وہ رونے لگا, بولا میری توبہ بی بی جی, بس کریں, مجھے نہ ماریں, میں نے کچھ نہیں کیا, قسم لے لیں میں نے کچھ نہیں کیا. میں حیران پریشان اسے پٹتا دیکھتی رہی. میں نے کہا, لیکن میں نے تمہیں کیا کیا؟ میں تم سے دور کھڑی ہوں, میں نے بچی پکڑی ہوئی ہے. وہ رو رہا تھا. بولا بس کرو, مت مارو, میں نے کچھ نہیں کیا. اس کی نیپی گیلی تھی, اسے اتار رہا تھا. کچھ دیر بعد میں اس کو اندر لے گئی. میں نے کہا, تمہیں کون مار رہا تھا؟ وہ بولا, وہی بڈھا بابا اور ایک خوفناک شکل والی عورت. آپ کے سامنے ہی تو مار رہے تھے, آپ قریب آئی تو غائب ہو گئے. میں نے کہا, مگر میں نے تو کسی کو نہیں دیکھا. وہ بولا, سامنے ہی تو کھڑے مار رہے تھے. روتے روتے اس نے پھر چیخ کر کہا, وہ دیکھیں, وہ پھر میری طرف آ رہے ہیں, مجھے بچائیں, میں نے کوئی غلطی نہیں کی. وہ بھاگ کھڑا ہوا. میں نے اسے کھینچ کر لاؤنج سے باہر نکالا اور کہا, نکل جاؤ, بھاگو مسجد میں مولوی صاحب کے پاس بیٹھ جاؤ, پھر یہاں مت آنا. سخت ٹینشن کی وجہ سے میری سانسیں تیز چل رہی تھی. پتہ نہیں مجھ میں اتنی ہمت کہاں سے آ گئی تھی. میں نے چیخ کر کہا, آپ کون ہیں؟ ہمیں مسلسل ڈرا رہے ہیں, ہم نے آپ کا کیا بگاڑا ہے؟ پھر میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. میں اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی. میری وہاں سانسیں رکنے لگی تھی. سامنے ایک سیاہ پوش بابا ہاتھ میں تسبیح لیے کھڑا تھا. بولا, بیٹی تم ناراض نہ ہونا اور نہ ڈرو, میں تمہارے باپ کی جگہ ہوں. ہمارا دوسری دنیا سے تعلق ہے, ہزاروں سال سے یہاں رہتے آئے ہیں, بس تمہاری طرح انسان نہیں ہیں. ہم کسی کو تنگ نہیں کرتے جب تک ہمیں چھیڑا نہ جائے. اللہ پاک نے ہماری مخلوق کا ذکر کیا ہے. میں نے کہا, پر آپ میری بیٹی کے پیچھے کیوں پڑے ہیں؟ اس نے کہا, ہم اس زمین پر برسوں سے آباد ہیں, ہم نے یہاں گھر بنایا ہے, اسے بسایا ہے, بچے ہوئے ہیں. ہماری برادری میں بھی ہر مذہب کے لوگ تھے. پھر اچانک ہنگامے پھوٹ پڑے. ہمارے بہت سے لوگ ہنگاموں میں پاؤں تلے روندے گئے. میرا ایک ہی بڑا بیٹا تھا. جب ہمارے گھر چاند سی پوتی آئی, ہم سب کی جان اس میں اٹکی رہتی تھی.
फिर आपके सहन में घास में से खुदरो जड़ी बूटियां खत्म करने के लिए बड़ी जहरीली दवाइयों का स्प्रे हो रहा था। मेरी पोती यहाँ तितलियों के साथ आंख मचोली खेल रही थी। स्प्रे बिल्कुल इसके चेहरे पर गिर गया और इसकी सांसें उखड़ गईं और वो मर गई। जब तुम्हारे यहाँ बेटी पैदा होने लगी तो मेरी पोती ने माँ के ख्वाब में आकर कहा कि इस घर में आने वाली बच्ची का बहुत ख्याल रखना। बेटी, ये तुम्हारे और तुम्हारे शौहर की बच्ची है, मगर इसमें हमारी पोती की छवि शामिल है। इसकी खुशबू इसके बदन में रची हुई है। हम आपको तंग नहीं करते, लेकिन हमें उस लड़के की हरकत पसंद नहीं आई और हम इसकी बेपर्दगी बर्दाश्त नहीं कर पाए और इसी वजह से हमें बहुत बुरा लगा। अचानक मेरे शौहर दरवाजे पर खांसते हुए आए, तो जैसे ही वो आए पलक झपकते ही बाबा गायब हो गए। इनकी तस्बीह भी इनके हाथ से गिर गई, जिसके दानों से अजीब किस्म की रोशनी की किरणें फूट रही थीं। मैंने फौरन इसे उठाकर अलमारी में डाल दिया। अब मेरी बेटी शादीशुदा है। इस बात को 21-22 साल गुजर चुके हैं। इसे किसी ने कभी तंग नहीं किया। बस वो कहती है, अम्मी ईद शब रात पर आप बहुत सारी चीजें भेज देती हैं, आप क्यों इतना खर्चा करती हैं? मैं मुस्कुराकर चुप हो जाती हूँ। मेरी बेटी को कभी कभी महसूस होता है जैसे कोई साया सा इसके करीब हो, लेकिन मैंने अपनी बेटी को कभी कोई हकीकत नहीं बताई। दोस्तों, आज की कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स में शेयर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।